प्राइम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और अब हम बात करेंगे पंजाब की सियासत की। आज यूनिफिकेशन ब्लॉक के पार्लिमानी लीडर डॉक्टर ताहिर अली जावेद ने मीडिया से गुफ्तगू की और उनका कहना था कि उन्होंने पंजाब असम्बली के अंदर ऑपोजिशन लीडर को तब्दील करने की दरख्वास्त दे दी है। मियां ताहिर अली जावेद कहते हैं कि अब वो अक्सरियत में हैं और मुस्लिम लीग काफ को ये मानना पड़ेगा कि अक्सरियत उनकी है। क्या वाकई ऐसा हो सकता है और इसको किस तरह से देखा जा सकता है, खुसूसी तौर पर 18वीं आईनी तरमीम के बाद? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पंजाब के साबिक वज़ीर कानून और मुस्लिम लीग काफ के सीनियर रहनुमा राजा बशारत। हमने डॉक्टर ताहिर अली जावेद को भी कहा था और उन्होंने वादा किया था कि वो हमारे इस प्रोग्राम में शामिल होंगे, लेकिन अभी तक हमारा उनसे राब्ता नहीं हुआ। राजा बशारत साहब हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया राजा साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। ये जो आज यूनिफिकेशन ब्लॉक ने पंजाब असम्बली में दरख्वास्त दी है और डॉक्टर ताहिर अली जावेद कहते हैं कि मुस्लिम लीग काफ को मानना होगा कि हम अक्सरियत में हैं। जी जावेद साहब, देखें इस सारा जो कार्रवाई आज हुई है इसके दो तीन पहलू हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह आपने फरमाया कि डॉक्टर ताहिर अली जावेद साहब ने दरख्वास्त दी और उन्होंने ये कहा कि वो अक्सरियत में हैं, तो ये अब उन्होंने दरख्वास्त दे दी है स्पीकर साहब को और नाउ इट्स अप टू स्पीकर पंजाब असेंबली के सबसे पहले वो इस बात को असर्टन करें कि क्या वाकयातन इनके पास वो रिक्वायर्ड नंबर मौजूद है या नहीं जो ये क्लेम कर रहे हैं। पहली बात तो ये है, क्योंकि मेरा मौक़िफ़ इसमें ये है कि इनके पास रिक्वायर्ड नंबर मौजूद नहीं है और अगर डॉक्टर ताहिर अली जावेद साहब इस वक्त मौजूद होते तो वो मेरे साथ इस बात पे इत्तफाक करते कि जो दोस्त हमें छोड़कर यूनिफिकेशन ब्लॉक उन्होंने सो कॉल्ड जो बनाया था उसमें गए, उनमें से बहुत सारे दोस्त जो हैं उनकी वापसी हो चुकी है और वो आजकल हमारे साथ मुत्तफिक हैं और हमारे साथ चल रहे हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, आपने 18वीं तरमीम की भी बात की। अब 18वीं तरमीम एक ऐसी तरमीम है कि जिस पे मैं समझता हूँ कि तमाम कौमी जमातें जो हैं, कौमी सियासत में मुलव्वस जमातें हैं, उन्होंने इत्तफाक किया था और उसके मैं समझता हूँ कि तहत और उसकी बुनियाद अगर थोड़ा पीछे जाएं तो मिसाक जमहूरियत से बात चलती है कि जी पार्टियां एक दूसरे के मैंडेट का एहतराम करेंगी। तो मैं समझता हूँ ये उन तमाम इखलाकी क़वायद व ज़वाबित और हदूद और क़यूद जो हैं ये उनसे इनहराफ है और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो कि अक्सरियत में है पंजाब में, वो एक दफ़ा फिर पंजाब के एक बड़े सूबे में लोटाक्रेसी जो है उसको फरोग दे रही है और उनके इस इकदाम से उनके अपने उस सारे किरदार की नफी होती है जो मिसाक जमहूरियत के दौरान उन्होंने अदा किया और उसके बाद 18वीं तरमीम में जो उन्होंने किरदार अदा किया उस तमाम तर की नफी होती है। और ये एक बहुत अफसोसनाक बात है कि एक क़यादत और एक जमात जो अपने आप को एक बहुत बड़ी जमात कहती है और अवाम की एक हमायत का दावा भी करती है, उसका ये दोहरा मेयार जो है मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही काबिल अफसोस बात है। अच्छा राजा साहब, इस इक़दाम का मकसद क्या ये तो नहीं हो सकता कि जैसे हमने देखा है यूनिफिकेशन ब्लॉक को ना तो नून के साथ रहते हुए कुछ मिला और अब जाहिर है उन्हें अपने हलकों में भी वापस जाना है? नहीं, इनको आगे भी कुछ नहीं मिलेगा। अच्छा। ये इनको आगे भी कुछ नहीं मिलेगा। जैसे आपने फरमाया कि ये अपोजिशन के लिए आ रहे हैं, तो अपोजिशन के लिए नवाज शरीफ के साथ इत्तेहाद जरूरी, जब इत्तेहाद करेंगे तो अपोजिशन कौन सी रहेगी? अपोजिशन तो हम ही होंगे। असल अपोजिशन तो पंजाब में हम है। ये तो पहले से ऐलान कर चुके हैं कि ये मियां शहबाज शरीफ साहब के साथ हैं और उनके साथ ताउन कर रहे हैं। सिर्फ इन पे बार एक है कि अगर ये अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है कि मनी बिल पे या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस पे या अपना सेटलमेंट जब होती है चीफ मिनिस्टर के इंतखाब की, उसमें अगर वोट देते हैं पार्टी लाइन के खिलाफ तो ये डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो उससे बचने के लिए अब ये रास्ता इख्तियार कर रहे हैं एक कि जी हम अलहदा नशस्तें ले लें या एक ब्लॉक अलहदा बना लें। तो ये मैं समझता हूँ कि कानूनी तौर पर ये बिल्कुल उससे बच नहीं पाएंगे और 18वीं तरमीम के बाद जब इख्तियार जमात के सदर के पास आ जाता है तो फिर तो इनके पास बिल्कुल गुंजाइश नहीं होगी। सो ये इनका इकदाम बिल्कुल गैर आईनी और गैर कानूनी है। और फिर सबसे बड़ी बात, ये अपोजिशन कैसे रहेंगे? ये खुलकर लोगों को ये क्यों नहीं कह देते कि हम मियां शहबाज शरीफ साहब के साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं और फिर इखलाकी तौर पर जो एक बनता है वो ये है कि ये अपनी नशस्तों से
استعفا دیں, مستفی ہوں, نیا الیکشن لڑ کے آئیں, ان کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں, اور مورلی بھی یہ اپنا کنونسڈ ہوں گے, اپنے ضمیر بھی ان کا مطمئن ہوگا, عوام کو بھی یہ کہہ سکیں گے کہ انہوں نے فلور کراس نہیں کی یا لوٹاکریسی میں ملوث نہیں ہوئے, تو یہ اس اسٹگما سے بھی بچیں گے. تو ان کے لیے اخلاقی پہلو جو ہے نا, وہ یہی ان کو راستہ دکھاتا ہے کہ یہ اپنی نشستوں سے مستعفی ہوں, الیکشن لڑیں, اور جس پارٹی میں کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنا چاہتے ہیں ضرور لڑیں, لیکن ایک پارٹی میں بیٹھ کر, ایک پارٹی کے ٹکٹ پر منتخب ہو کر پھر یہ کہنا کہ جی ہم کسی سے اتحاد کر رہے ہیں, تعاون کر رہے ہیں, اور اپوزیشن بھی ہوگی, تو یہ خود ان کی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ دوغلی پالیسی جو ہے وہ ان کا کردار جو ہے اس کو بے نقاب کرتی ہے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ جناب راجہ بشارت صاحب آپ کا. ہم سے وعدہ کیا تھا پارلیمانی لیڈر یونیفیکیشن بلاک کے ڈاکٹر طاہر علی جاوید نے, ہم سے کوشش کر رہے تھے کہ رانا ثناء اللہ سے بھی ہمارا رابطہ ہو کہ ہم ان سے پوچھیں کہ پنجاب کی سیاست میں کیا ہو رہا ہے. راجہ بشارت کا کہنا تھا کہ یونیفیکیشن بلاک کی جو سیاست ہے وہ اب دم توڑتی دکھائی دے رہی ہے. صرف اسی بنیاد پہ اس طرح کے جو فیصلے ہیں یا اس طرح کے جو اعلانات ہیں وہ یونیفیکیشن بلاک کے سامنے آ رہے ہیں, کیونکہ 18ویں آئینی ترمیم کے تحت بہت سی رکاوٹیں ہیں. اسپیکر کو تو درخواست دی ہے, لیکن 18ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ اختیار پارلیمانی پارٹی کے لیڈر کے ساتھ ہوتا ہے, پارٹی قائد کے پاس ہوتا ہے کہ وہ کس کو اپنا نمائندہ یا اپوزیشن لیڈر منتخب کرے. لہٰذا راجہ بشارت کا یہ کہنا تھا کہ ان کے لیے یہ مسائل بن رہے ہیں. ہماری کوشش تھی کہ ہم رابطہ کریں اسی معاملے پر رانا ثناء اللہ سے بھی اور ڈاکٹر طاہر علی جاوید سے بھی. انہوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا لیکن ان سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پایا ہے. اب ہم بات کریں گے کہ دنیا نیوز نے کچھ روز قبل اکاڑا سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون اور ان کے معذور بچوں کے حوالے سے ایک رپورٹ نشر کی تھی اور اس کے لیے امداد کی اپیل کی تھی. وہ رپورٹ کیا تھی, سب سے پہلے ہم آپ کو وہ دکھاتے ہیں جو کہ دنیا نیوز کے نمائندے کامران نے تیار کی تھی, اور اس کے بعد دنیا نیوز کی وساطت سے امہ ویلفیئر ٹرسٹ نے ان کے لیے امداد کا اعلان کیا ہے. آئیے پہلے دیکھتے ہیں کامران کی رپورٹ. پینتالیس سالہ چرواہا محمد امین رہائشی ہے اکاڑا کے علاقے رینالا خرد کا. محمد امین کی بیوی تو پولیو کی وجہ سے معذور تھی ہی, لیکن 5 بچوں کو بھی پرسرار بیماری نے گھیر لیا. محمد امین کی بڑی بیٹی 20 سالہ منیرہ اس بیماری میں پہلے مبتلا ہوئی. بیماری کی علامات کچھ یہ ہیں کہ پہلے انگوٹھے پر زخم ہوتا ہے جو پھیلتے پھیلتے دونوں پاؤں اور ہاتھوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے. ہاتھ پاؤں کی ہڈیاں گھل جاتی ہیں. میرے کو علاج نہیں ہوتا, میرے بچے جڑے مزدور ہیں, میرا روٹی پانی نہیں گا پاکتا. منیرہ کے بعد محمد نعیم 15 برس کی عمر میں اس پرسرار بیماری کا شکار ہو کر زندگی ہار گیا, جبکہ باقی 4 بچے اب بھی اس بیماری سے جنگ لڑ رہے ہیں. ساڈے کو روٹی نہیں بالا پوری ہونے, خرچہ بھی ساڈے کو ہے کوئی بھی, بہت غریب آدمی ہے, بچے محتاج بہت ہے نہیں. 2003 میں صوبائی بیت المال میں امداد کی درخواست دی گئی. متاثرہ خاندان کے لیے صرف 800 روپے ماہانہ کی امداد منظور تو کی گئی, لیکن آج تک کچھ نہیں مل سکا. پوری سرار بیماری میں مبتلا یہ غریب گھرانہ زندگی موت کی کشمکش میں حکومتی امداد کا منتظر ہے. کیمرہ مین یوسف عمر کے ساتھ کامران سکندر, دنیا نیوز, اکاڑا. دنیا نیوز کی اس خبر پر امہ ویلفیئر ٹرسٹ نے اس متاثرہ خاندان کے لیے 2 لاکھ نقد امداد کا اعلان کیا ہے, جو آج ہم نے ان کی امانت انہیں دنیا نیوز کے دفتر میں بلا کے اس متاثرہ خاتون کے حوالے کر دی, جس کے بعد اس متاثرہ خاتون نے دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کچھ اس طرح سے کہا. دنیا ٹی وی والوں نے میرے سے بڑی مہربانی کی ہے, اللہ بھلا کرے. امہ والوں نے میرے سے بڑی مہربانی کی, اللہ بھلا کرے. امہ ویلفیئر ٹرسٹ نے 2 لاکھ کی امداد اس متاثرہ خاتون تک پہنچائی ہے. یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.